जी दोस्तों, मैं हूं इसहाक अब्बासी और आज की इस वीडियो में हम चार्ल्स लैम्ब एज एन एसिस्ट पर असाइनमेंट डिस्कस करने जा रहे हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि ये टॉपिक 20 नंबर्स के लिए है, तो यकीनन एक लेंथी टॉपिक होगा। इसलिए इस वीडियो में हम सिर्फ उर्दू ट्रांसलेशन ही पढ़ेंगे और जहां पर मुझे लगेगा कि वर्ड्स मुश्किल हैं, इनके मीनिंग्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। असाइनमेंट शुरू करने से पहले चार्ल्स लैम्ब के कुछ अहम फैक्ट्स आप लोगों की नज़र करता चलूँ कि चार्ल्स लैम्ब 1775 ईस्वी में पैदा हुए। इसी साल जेन ऑस्टन भी पैदा हुई थी। चार्ल्स लैम्ब ने पोइट्री भी की लेकिन कामयाब ना हो सके। इसके अलावा आपका एक मशहूर नावल है जिसका नाम रोजामेंट ग्रे है। रोमांटिक पोइट्स भी आपसे मुतासर थे। आपके एसेज के दो बहुत ही मशहूर वॉल्यूम है। पहले का नाम एसेज ऑफ एलिया जो कि 1823 में पब्लिश हुआ और दूसरे का नाम लास्ट एसेज ऑफ एलिया है जो कि 1833 में पब्लिश हुआ। इसके अलावा द स्पेसिमेन ऑफ इंग्लिश ड्रामेटिक पोइट्री भी आपका एक अहम वर्क है। आपका एक मशहूर ड्रामा भी है जिसका नाम जॉन वुडविल है। तो दोस्तों, अब हम असाइनमेंट शुरू करते हैं। इंग्लिश एसिस्ट में चार्ल्स लैम्ब आसमान में चमकते हुए एक सितारे थे। इन्हें इंग्लिश एसिस्ट में प्रिंस ऑफ एसिस्ट कहा जाता है। इनके मज़ामीन इंग्लिश प्रोज़ में बेहतरीन है। आप अपनी प्रोज़ को रोमांटिक क्वालिटीज़ में बेहतरीन तरीके से लेकर आए। लैम्ब के रीडर्स इनके विजडम यानी दानिशमंदी, इनकी इंसानियत, इनके मज़ाहिया मिजाज, इनके गहरे रवैयों, इनके मीठे मिजाज और इनके अंदाज़ के लिए आपकी तारीफ़ करते हैं। बिगनिंग, आप एक लोअर फैमिली में पैदा हुए। लैम्ब का राब्ता कॉलेज से हुआ। आपने अपना कैरियर एज अ पोइट शुरू किया लेकिन कामयाब ना हो सके। आपने 1820 से लेकर 1833 तक ऐसे को पेशा बनाकर हमेशा रहने वाली पहचान हासिल की। दोस्तों, इस लाइन में इमॉर्टल का मतलब है ना ख़त्म होने वाली या लाफानी। उन्होंने 1820 के मैगज़ीन लंदन में एलिया को तखल्लस बनाकर लिखा। दोस्तों, इस लाइन में पैसिडोनियम का मतलब है तखल्लस, जो शायर अपने नाम की जगह पर इस्तेमाल करते हैं। पहला वॉल्यूम एसे ऑफ एलिया के नाम से 1823 में पब्लिश हुआ और दूसरा वॉल्यूम लास्ट एसे ऑफ एलिया के नाम से 1833 में पब्लिश हुआ। लैम्ब का हर एक ऐसे कदरे हैरत अंगेज़ है। इनमें एक बेहतरीन किस्म की कंट्रीब्यूशन जिसमें विट यानी अकल का इस्तेमाल, फैंसी कहानियाँ और अक्कासी का उम्दा इम्तजाज मिलता है। दोस्तों, इस लाइन में एनेक्डोट का मतलब है कहानी या स्टोरी। काज़मीन के मुताबिक वो सबसे बढ़कर एक आर्टिस्ट हैं। पर्सनल एंड ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट, लैम्ब के एसेज पर्सनल और इनकी ज़िंदगी पर मबनी है। दोस्तों, ऑटोबायोग्राफी का मतलब है अपनी ज़िंदगी के बारे में लिखना और बायोग्राफी का मतलब है किसी और शख्सियत की ज़िंदगी के बारे में लिखना। ये एसेज इसकी रूह की शराफत, इसकी अच्छी फितरत, इसकी सादगी, इसकी मिलनसारी और खैरात को रिफ्लेक्ट करते हैं। लैम्ब अपने दोस्तों, रिश्तेदारों और जानने वालों के बारे में भी डिस्कस करता है। दोस्तों, इस लाइन में वर्ड एक्वेटेंस का मतलब है जान पहचान वाले लोग, लेकिन आप अपनी माँ के कत्ल के मामले में चुप थे, सिर्फ अपनी बहन की वजह से। ये लैम्ब की बहन ही थी जिसने लैम्ब की मदर का कत्ल किया था। वो अक्सर अपने रिश्तों का नाम बदल देता था। वो हमेशा फैक्ट्स को फिक्शन में मिलाकर अपने करैक्टर्स को पुरअसरार बनाता था। इस तरह की तब्दीलियाँ सच्चाई को नहीं बदल पाती। दोस्तों, डेविएशन का मतलब है इनहराफ करना या किसी चीज़ को बदल देना। वो रीडर्स के साथ दोस्ताना और करीब तर था। वो अपने रीडर्स को अपने पर्सनल अफेयर्स में एतमाद में लेता है। वो हमें खुले अंदाज में अपने बचपन, अपनी जवानी से पहले का वक्त और अपनी मर्दानगी के बारे में बताता है। दोस्तों, बॉयहुड का मतलब है लड़कपन यानी जवानी और बचपन के दरमियान का वक्त। इसके तमाम एसेज में इसकी ख़ास कर ज़ाती ज़िंदगी शामिल है। आपकी इंसानियत के लिए मोहब्बत,
ہر جگہ واضح ہے، حالانکہ آپ کے ایسز آپ کی ذاتی زندگی پر مبنی ہے۔ اس کے باوجود لیمب بیکار یا مغرور ہونے کا تاثر نہیں دیتا۔ وہ انا پرستی کو چھوئے بغیر ایک بہت بڑا انا پرست تھا۔ ورائٹی آف تھیم، لیمب کے ایسز لامحدود ورائٹی کو شو کرتے ہیں۔ انفینائٹ مینز لامحدود اور ایگزہیبٹ مینز شو کرنا یا دکھانا ہوتا ہے۔ اس کے ایسز میں خدا ہر جگہ ملتا ہے۔ ان کے ایسز ہر ذوق کی بھوک کو مٹاتے ہیں۔ دوستو، ایپیٹائٹ کا مطلب ہوتا ہے بھوک۔ اپنے ایسز میں لیمب خود کو ظاہر کرتا ہے، وہ میموریز کی منظر کشی کرتا ہے۔ ان کے ایسز میں زندگی اور فکر کی جھلک ملتی ہے۔ ان کا ایسے ڈریم چلڈرن آٹو بایوگرافی کے لیے مشہور ہے۔ یہ ایک گہرا خیال ہے، یا ہم اسے کہہ سکتے ہیں کہ ایک ایسا ورک جس میں تصورات کا تسلسل ہو۔ اس کے ایسز لکھنے کے پیچھے کی وجہ اس کے بھائی جان کی موت ہے۔ یہ ایسز آتھر کی روح سے پردہ اٹھاتے ہیں۔ دوستو، ویل کا مطلب ہے پردہ اور ان ویل کا مطلب ہے پردہ اتارنا۔ اب بیچلرز کمپلیمنٹ ایک آٹو بایوگرافیکل اور مزاح سے بھرپور ایسے ہے۔ اس میں لیمب نے شادی شدہ جوڑوں کی بہت سی عجیب و غریب باتوں کو بیان کیا ہے۔ ہیومر اینڈ پیتھس، ایک مزاح نگار ہونے کے ناطے انگلش پروز میں لیمب کا کوئی مقابلہ نہیں۔ دوستو، انسرپاسیبل کا مطلب ہے جس کا کوئی مقابلہ نہ ہو، انڈیفیٹیبل۔ لیمب کے علاوہ یہاں پر کوئی بھی اصل میں مزاح نگار نہیں تھا۔ آپ کا لکھنے کا سٹائل مزاح کا اظہار کرتا تھا۔ وہ ہمیشہ ہلکے پھلکے طنز کی مدد سے سنجیدہ قسم کی بحث میں خلل ڈالتا تھا۔ دوستو، جسٹ کا مطلب ہوتا ہے مذاق یا طنز کرنا۔ ان کے ایسز مزاح اور ہلکی پھلکی طنز کے تمام پہلوؤں سے مارک کیے گئے تھے۔ ان کے ایسز میں طنز، مضحکہ خیز تفصیلات، فنی سچویشنز اور زوردار کہکے لگانے کا عمل وقوع ہوتا ہے۔ دوستو، بیسٹیریس کا مطلب ہے کھل کر ہنسنا یا کہکے لگانا۔ ان ایسز میں کسی کے ذات کو نقصان نہ پہنچانے والے جوکس جو کہ اس پر اور دوسروں پر ہوتے تھے وہ بھی پائے جاتے تھے۔ ان کے ایسز میں مزاح کا عنصر اور اداسی کی رنگ اور دکھوں کا بہاؤ متوازی ہوتا ہے۔ یہ زندگی کا قابل رحم شعور تھا جس کی وجہ سے وہ مسکراتا تھا۔ وہ اپنے آپ کو رونے سے بچانے کے لیے ہنستا تھا۔ پرانی یادیں اور حسرت سے بھرپور خواہشات اس کی ہنسی کو دبا دیتے تھے۔ دوستو، اس لائن میں نسٹلجا کا مطلب ہے اولڈ میموریز اور وسٹفل لانگنگ کا مطلب ہے خواہشات۔ مختصراً یہ کہ لیمب کا مذاق ایک مکسچر تھا جس میں مذاق اور دکھ کے آنسو تھے۔ ڈریم چلڈرن ایک یادگار مکسچر ہے جو کہ اس کے مذاق اور دکھوں کا بلینڈ ہے۔ لیمب سٹائل، لیمب کا سٹائل اس کی پرسنالٹی کا تاثر دیتا ہے۔ اس کا انداز بے مثال ہے۔ اس کے ایسز میں پوئٹری جیسی دلکشی ہے۔ بات چیت کا آسان ہونا اور ضرب الامثال کی طرح گہری باتیں، جذباتی لچکدار گفتگو، یاد دلانے والے اشتعال انگیزی، یہ سب ایلیا کے ایسز کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ آپ 17ویں صدی کے رائٹرز جیسا کہ براؤن، برٹن اور فلر سے بہت متاثر تھے۔ آپ اکثر لاطینی الفاظ استعمال کرتے تھے۔ دوسروں کا حوالہ دینا ان کے سٹائل کا بہترین فیچر ہے۔ آپ اکثر دوسرے رائٹرز کی کوٹس کا حوالہ دیتے جب اپنی فیلنگز کو ایکسپریس کرنا ہوتا۔ لیمب نے ایرونی کا مطلب طنز اور پن کا مطلب دو معنی الفاظ کثرت سے استعمال کیے۔ جیسی پاؤز کا ماننا ہے کہ ایلیا کا سٹائل صرف واحد چیز ہے جسے انگلش پروز میں پرفیکٹ کہا جا سکتا ہے۔ کنکلوژن، لیمب ایک بہترین اور سب ایسسٹ سے زیادہ دلکشی رکھنے والے ایسسٹ ہیں۔ وہ ایسے رائٹنگ میں پرفیکشن لے کر آئے۔ یہ لیمب ہی تھے جس نے ایسے رائٹنگ کے تمام ایلیمنٹس کو بہترین فن سے اکٹھا کیا۔ مختصراً یہ کہ لیمب کے ایسز انگلش لٹریچر میں ایک سدا بہار رغبت اور خوشی کا ذریعہ بن چکے ہیں۔ لیمب انگلش لٹریچر میں محبت کیے جانے والے ایسسٹ میں سے ایک ہیں جن سے اس کی اعلیٰ ظرفی کی وجہ سے
اور اس کا اچھا اور خوبصورت دل رکھنے کی وجہ کے ساتھ ساتھ انگلش لٹریچر میں معیاری ویلیوز کو پروڈیوس کرنے کی وجہ سے بھی محبت کی جاتی ہے۔